बीवी बीमार थी। मैं पहली बार भीख मांगने निकला। सड़क पर बैठा तो एक लड़की ने मेरी गोद में 50,000 फेंका और बोली, मेरा हलाला कर दो। मैं फौरन मान गया और फिर रात गुजार कर फारिग होकर गुसल करके जाने लगा तो मेरी नज़र उस लड़की की। मैंने सोचा कि एक बार मज़ीद। आज फिर मेरी बीवी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो रही थी। मैं एक मज़दूर बंदा था। मैं अपनी बीवी का इलाज कैसे करवाता? अखराजात ही पूरे नहीं कर पा रहा था। पिछले एक हफ्ते से मैं मुसलसल अपनी बीवी का इलाज करवा करवा कर अब खाली हाथ हो चुका था। मैंने अपने जानने वालों से उधार लेकर भी इलाज पर लगा लिया था। अब उधार देने के काबिल भी नहीं रहा था। मैं सर पकड़ कर बैठा हुआ था। मेरे छोटे छोटे बच्चे थे। मैं अपनी बीवी को यूं मरता हुआ नहीं देख सकता था। मैंने जब अपने बच्चों पर नज़र डाली तो वो सहमे हुए से अपनी माँ को देख रहे थे। मैं अपने बच्चों को ऐसी अजियत में नहीं देख सकता था। इसलिए मैं फ़ौरन उठा और घर से निकल कर अपने एक रिश्तेदार की तरफ रवाना हुआ। मेरा वो रिश्तेदार बहुत पैसे वाला था और मैं उससे पहले भी एक बार अपनी बीवी के इलाज के लिए कर्जा ले चुका था, मगर मुझे उम्मीद थी कि वो दूसरी बार भी मुझे पैसे देने से इनकार नहीं करेगा। मैं उस वक्त अपनी बीवी का ऑपरेशन करवा कर इस मसले से जान छुड़वाना चाहता था। मैं एक देहाती इलाके में रहता था, जबकि मेरा रिश्तेदार शहर के एक बेहतरीन इलाके में रहता था। मुझे वहां पहुंचते पहुंचते दिन ढल गया। जो मैं अपने रिश्तेदार के पास पहुंचा तो मैंने उसके चेहरे पर वाज़ेह नागवारी महसूस की। मैं शर्मिंदगी से ज़मीन में घिर गया, मगर मेरी मजबूरी थी। मेरी बीवी मरने वाली थी और मैं उसके इलाज के लिए कुछ भी करने को तैयार था। अपने रिश्तेदार के चेहरे पर नागवारी महसूस करके भी मैंने उसे अपना मसला बताया, मगर उसने मुझे कहा कि भाई, मैं तुम्हें पहले भी जो रकम दे चुका हूँ, मुझे उसकी वापसी की कोई उम्मीद नहीं है। मैं जानता हूँ तुम एक मज़दूर पेशावर इंसान हो, अब तुम पर मज़ीद पैसे नहीं बर्बाद कर सकता। मैं बेयकीनी से रिश्तेदार को देख रहा था, जिसने मुझे साफ अल्फाजों में इनकार कर दिया था। मेरी आखिरी उम्मीद भी ख़त्म हो चुकी थी। मैं उठकर वापस आ गया। मैं बाहर आया तो आंखों में बेइख्तियार आंसू आ गए। मुझे लगा कि अब आखिरी हल यही रह गया था, मैं घर जाकर अब अपनी बीवी की मौत का इंतज़ार करूं, क्योंकि मेरे पास और कोई चारा भी नहीं था। मगर तब जाने मेरे दिल में क्या आया कि मैंने शहर में गाड़ियां और अमीर लोगों को देखकर अचानक एक गाड़ी में बैठे शख्स के सामने हाथ फैला दिया और उसे बोला कि भाई, अल्लाह के नाम पर मेरी मदद कर दो। मेरी बीवी बहुत बीमार है, मुझे उसके इलाज के लिए पैसे चाहिए। उस शख्स ने एक नज़र मुझे देखा और अपनी जेब से 100 रुपये निकालकर मुझे हाथ पर रख दिए। मैं उसे दुआएं देता हुआ दूसरी गाड़ी की जानिब बढ़ गया। इसी तरह रात को न जाने तक मैंने ढेरों लोगों के आगे हाथ फैलाए थे। मुझे ये कहकर रद्द कर दिया था कि ये तो तुम लोगों के पुराने ड्रामे हैं। मांगने के लिए कभी अपनी बीवी को बीमार कर देते हो तो कभी अपनी वालदा और बेटी को। कुछ लोगों ने मुझे मेहनत से मजदूरी करने की तलकीन भी की थी। मैं अब किसी को तफसील नहीं बता सकता था। ज़रूरी नहीं था कि हर मांगने वाला ऐसा ही हो। मैंने कम उम्री से मजदूरी की थी। मैं आज इस मजबूरी से गुजर रहा था। मजदूरी से पैसे कमाने वाले पैसों से मेरा काम नहीं बन सकता था। मैंने मजबूरी में इन सब की बातें सुनी, उनसे भीख मांगता रहा। रात तक मैंने पैसे इकट्ठे करके जब गिनती करना शुरू किए, मैं खुश हो गया, क्योंकि मेरे पास तकरीबन 8,000 हो चुके थे, मगर अभी भी मुझे 40,000 मज़ीद चाहिए थे। मैं सोचने लगा कि अगर मैं मज़ीद इसी तरह 2-3 रातें भीख मांगने में गुजार दूं, तो यकीनन मेरे पास अपनी बीवी के इलाज के लिए पैसा जमा हो जाएंगे। मैंने देखा था कि जहां कुछ लोग तंग दिल से थे, वहीं कुछ लोग ऐसे भी थे जो खुलकर अल्लाह के नाम पर देते थे। अभी दुनिया में नेक लोग बाकी थे। मैं अभी वहीं बैठा हुआ था कि एक चादर में छुपी हुई लड़की मेरे पास आई। मैं उस लड़की को देखकर ठिठक गया। वो लड़की बोली कि मैं तुम्हें काफ़ी देर से देख रही हूँ। तुम लोगों से भीख मांगते रहे और अब तुम पैसे गिनती कर रहे हो कि तुम्हें पैसों की ज़रूरत है या फिर तुम पेशावर भिखारी हो। उस लड़की का सवाल मुझे गुस्सा दिला गया। मुझे लगा कि वो लड़की मेरी बेइज्जती कर रही है। मैंने उसे कहा कि मेरे हाथ पैर सलामत हैं, मैं मजदूरी करके कमा सकता हूँ, मगर इस वक्त मुझ पर ऐसी मजबूरी है कि मुझे एक साथ बड़ी रकम चाहिए और वो मुझे मजदूरी से नहीं मिल रही, इसलिए मुझे मजबूरन भीख मांगना पड़ रही है।
مجھے یہ احساس دلا رہا تھا کہ میں ایک انجان لڑکی کے سامنے اپنے ایک چھوٹے سے عمل کی صفائی پیش کر رہا تھا۔ تب وہ لڑکی بولی کہ غصہ مت کرو، میں بھی تم سے یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اگر تم ضرورت مند ہو اور تمہیں پیسہ چاہیے تو میں تمہاری مدد کر سکتی ہوں، تمہیں بدلے میں میرا ایک کام کرنا ہوگا۔ میں نے اس لڑکی کو دیکھا، مجھے واقعی رقم کی سخت ضرورت تھی، جتنی جلدی پیسے مل جاتے اتنا اچھا ہوتا کہ میں اپنی بیوی کا فوراً علاج کروا لیتا۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میں تمہارا کام کرنے کو تیار ہوں، تم بس میری مدد کر دو۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ کتنے پیسے چاہیے تمہیں؟ میں نے کہا کہ مجھے 70,000 تک کی رقم چاہیے، میں اپنی بیوی کا آپریشن کروانا ہے، وہ بہت بیمار ہے، مرنے والی ہے۔ لڑکی کی اگلی حرکت نے مجھے حیرت سے ساکن کر دیا۔ اس نے اسی وقت اپنا ایک بیگ کھولا اور وہاں سے 1 لاکھ کی رقم نکال کر میری گود میں ڈال دی۔ میں ہکا بکا سے اس لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ 70,000 دینے کی بجائے اس نے کہا کہ یہ رقم تمہاری ہوئی، بس تم اس کے بدلے میرے ساتھ حلالہ کرو۔ اس لڑکی کے الفاظ پر میں پریشان سا ہو گیا۔ میں شادی شدہ مرد تھا جو اپنی بیوی کے علاوہ کسی دوسری عورت کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، اور وہ لڑکی مجھ سے حلالہ کے لیے بول رہی تھی۔ میں پرسوچ نظروں سے کبھی اس لڑکی کو دیکھتا اور کبھی اپنی گود میں پڑی اس رقم کو، جس کے ذریعے میں ایک ہی دن میں اپنی بیوی کا آپریشن کروا کے اسے بچا سکتا تھا۔ اگر میں آج یہ سوچنے بیٹھ جاتا کہ میں اپنی بیوی سے بے وفائی کر رہا ہوں تو میری بیوی مر جاتی۔ میں نے اچانک فیصلہ کیا اور وہ رقم اپنے پاس محفوظ کر کے بولا کہ ٹھیک ہے، مجھے تمہارا مطالبہ منظور ہے، مگر تم یہ کام جتنی جلدی کرو اتنا ہی بہتر ہوگا۔ میری بات پر وہ لڑکی اشارے کر کے چلنے لگ گئی اور بولی کہ دیر نہیں لگے گی، تم ابھی میرے ساتھ چلو، میں نے نکاح کا انتظام کروا لیا ہے۔ میں بھی اس لڑکی کے پیچھے چل پڑا۔ مجھے اس سے زیادہ اور کیا چاہیے تھا؟ اگر آج کی رات میں ہی فارغ ہو جاتا تو میں اگلے دن اپنی بیوی کا آپریشن کروا لیتا۔ میں دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا کہ میں نے پیسے لینے کا بالکل ٹھیک فیصلہ کیا تھا۔ مجھے اگر میرے رشتہ دار نے ٹھکرایا تھا تو یہاں پر بہت سے لوگوں نے مدد کر دی تھی، اور اب یہ لڑکی مل گئی تھی۔ یہ کوئی ناجائز کام بالکل نہیں بول رہی تھی۔ اگر اس کے شوہر کے ساتھ غلطی سے طلاق ہو چکی تھی تو اس سے بہتر اور کیا تھا کہ میری مدد سے وہ دوبارہ اپنے گھر بسا سکتی تھی، اور میں بھی اپنی پریشانی اس رقم سے دور کر لیتا۔ اسے اس کے شوہر کا دوبارہ ساتھ مل جاتا، مجھے میری بیوی کی زندگی مل جاتی، دونوں کی مشکل آسان ہو جاتی۔ لیکن مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ میں اس لڑکی کے ساتھ جاتے ہوئے بار بار یہی سوچ رہا تھا کہ اگر میری بیوی کو یہ بات پتہ چلی تو کیا وہ مجھے معاف کرے گی؟ مڈل کلاس گھرانے کی لڑکیاں شاید اتنی اپنے شوہر کے لیے جذباتی نہیں ہوتی ہوں گی، مگر میری بیوی میرے لیے بہت زیادہ جذباتی تھی۔ ہم دونوں کی محبت کی شادی تھی۔ میری بیوی میری پھوپھو کی بیٹی تھی، اور اس کے ماں باپ کی وفات اس کے بچپن میں ہی ہو چکی تھی۔ اس نے بہت برے حالات دیکھے تھے۔ اگر یوں کہا جاتا کہ اس نے زندگی میں صرف ایک انسان سے محبت کی تھی تو وہ میں تھا، تو یہ بات غلط نہ ہوگی کہ وہ میرے بہت قریب تھی اور مجھے کسی سے بانٹنے کا تصور بھی نہیں کر سکتی تھی۔ میں اپنی بیوی کا جذباتی پن بھی جانتا تھا۔ اگر آج میری بیوی یہاں پر موجود ہوتی تو وہ مرنے کو ترجیح دیتی، مگر مجھے اپنی زندگی میں یوں بانٹنے کا سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ رات کے پہر میں لڑکی کے ساتھ ایک گھر میں پہنچ گیا۔ وہ ایک بہت خوبصورت گھر تھا۔ لڑکی مجھے لے کر گھر کے اندر داخل ہو گئی اور اپنے موبائل پر کسی کو فون ملاتی تیزی سے ہدایت دینے لگی۔ یقیناً نکاح کا انتظام کر رہی تھی۔ اس کے اشارہ کرنے پر میں ایک طرف صوفے پر بیٹھ گیا۔ اپنی بیوی کی بیماری کی پریشانی تو اب بھی مجھے تھی، مگر میرے سر سے ایک بڑا بوجھ اتر چکا تھا کہ میں پیسوں کا کیسے انتظام کروں گا۔ اس لیے اس وقت مطمئن سا میں وہاں بیٹھا ہوا تھا۔ اس لڑکی نے فون بند کر کے مجھے دیکھ کر پوچھا، کیا تم نے رات کا کھانا کھایا ہے؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ مجھے اس کے پوچھنے پر بھوک کا احساس ہونے لگا۔ میں صبح کا اپنے گھر سے نکلا ہوا تھا اور گھر پہ بھی اپنی بیوی کی پریشانی میں نے کچھ کھایا ہی نہیں تھا۔ اس لڑکی نے میرے لیے کھانے کا بندوبست کیا، اور تب تک 2-3 گواہ اور مولوی صاحب بھی گھر پر آ گئے۔ ہمارا اسی وقت نکاح ہوا اور وہ مرد یہاں سے لڑکی کو خدا حافظ بول کر وہاں سے چلے گئے۔ میں بے چین سے بیٹھا ہوا تھا۔ نکاح کر کے میں اس کے گھر بیٹھا ہوا تھا، مگر اب میری بیوی کے بارے میں سوچ کر مجھے پریشانی ہو رہی تھی۔ لڑکی میرے پاس آئی تو میں نے اسے اپنی بیوی کے بارے میں کہا کہ سوچ کر مجھے پریشانی ہو رہی ہے۔
लड़की मेरे पास आई और उसे देखकर मुझे हैरत का झटका लगा। मैं मर्द होकर इतना घबरा रहा था जबकि वो मेरे बिल्कुल पास बैठ गई जैसे कोई आम सी बात हो। मैंने सुना था कि हलाला करने वाली औरतें बहुत बेबस होती हैं। अपने शौहर के अलावा ख़ुद को किसी दूसरे मर्द के हवाले करना कोई आसान बात नहीं होती। न जाने उस लड़की का शौहर कौन था जो मंजर आम से बिल्कुल गायब था, और वो लड़की यहाँ इतने एतमाद के साथ एक अनजान मर्द को अब साथ निकाह करके ले आई थी। मैंने सोचा कि शायद ये कोई शहर की रिवायत होगी, शायद यहाँ की औरतें ऐसी बेबाक होती होंगी। मैं सोचूं में गुम था कि वो लड़की मेरे पास बैठ गई और बोली कि तुम क्या सोच रहे हो? अगर तुम निकाह करके पछता रहे हो तो फिक्र मत करो, कल सुबह तक तुम फारिग हो जाओगे और तुम मुझे फ़ौरन तलाक देकर जा सकते हो। उसके बाद हमारा कभी सामना नहीं होगा तो कोई परेशानी की बात भी नहीं होगी। अगर कभी सामना हुआ भी सही तो ना मैं तुम्हें पहचानूंगी ना तुम मुझे पहचानना। तुम घर बार वाले हो और इस फिक्र में मुब्तला हो कि तुम्हारी बीवी को कैसा महसूस होगा। तुम परेशान मत हो, तुम अपनी बीवी को कुछ मत बताना, तुम ये सिर्फ एक बेबस लड़की की मदद करने के लिए कर रहे हो। उस लड़की की बातों से मुझे बहुत ढारस मिली और मैंने उसे कहा कि मैं सिर्फ एक सवाल करना चाहता हूँ तुमसे, तुम्हारा शौहर कौन है? क्या वो जानता है कि तुम हलाला कर रही हो? क्या वो तुम्हारे साथ दोबारा शादी करने को तैयार है? मेरे सवाल पर अचानक वो लड़की बिल्कुल गुमसुम हो गई। मुझे लगा कि मैंने उसके कोई ज़ख्म उधेड़ दिए हों। मैं शर्मिंदा होने लगा और उससे इससे पहले कि मैं मादरत करता, अचानक वो लड़की सपाट से लहजे में बोली कि तुम्हें अपने पैसों से मतलब होना चाहिए। तुम्हें पैसा मिला है, अब तुम काम करो और मुझसे ज़ाती सवालात मत करो। उस लड़की के अचानक लहजा बदल देने पर मैं हैरान हुआ था, मगर उसके बाद मैंने ज़ुबान बंद कर ली और एक पूरी रात उस लड़की के साथ कोई ना कोई सवाल जवाब करते ही गुजारी थी। अगली सुबह मेरी मामूल के मुताबिक सुबह आंख खुल गई क्योंकि मैं फजर की नमाज़ पढ़ने का आदी था। मैं एक मज़दूर इंसान था, मुझे अक्सर फजर के वक्त मज़दूरी के लिए जाना पड़ता था, इसलिए मेरी आदत ज़्यादा देर सोने की नहीं थी। मैं उठकर गुस्ल करने के इरादे से अभी बाथरूम की तरफ जा ही रहा था कि मेरी नज़र उस लड़की पर पड़ी। वो लड़की लापरवाही से बिस्तर पर सोई हुई थी। मैंने फ़ौरन अपनी नज़र उठाना चाहिए मगर मेरी नज़र एक जगह ठिठक गई। उसके वजूद को देखकर मैं कितनी देर हरकत नहीं कर पाया था और फटी फटी आंखों से उसे देख रहा था। मुझे बिल्कुल एहसास ही नहीं हुआ कि ये मैं क्या कर रहा हूँ। अगर वो लड़की जाग रही होती तो यकीनन मेरी हरकत को बहुत गलत समझ लेती, मगर मैं तो उस लड़की को फटी फटी आंखों से कैसे देख रहा था, मुझे बिल्कुल एहसास ही नहीं हुआ। मैं तो उस लड़के के जिस्म को किसी और वजह से देख रहा था। बिलाशुबा वो लड़की बड़ी हसीन थी, बहुत साफ रंगत की मालिक थी और किसी को भी भटकाने की सलाहियत रखती थी। मगर उस वक्त मैं सोई हुई लड़की को जिस वजह से देख रहा था उसे सोच सोच कर मेरा दिमाग घूम गया था। नमाज कज़ा होने का सोचकर मैं फ़ौरन गुस्ल करने चला गया और नमाज अदा करके फारिग हुआ तो एक बार फिर बिस्तर पर नज़र डाली। वो लड़की अभी भी वैसे ही सो रही थी। मेरा काम हो चुका था, पैसे मेरे पास मौजूद थे। उस लड़की ने मुझसे रात को ही कह दिया था कि तुम सुबह मुझे तलाक देकर चले जाना, मगर मैं उस वक्त तलाक देकर जाने के बजाय वहीं बैठा उस लड़की को देख रहा था। यहाँ तक इतने दिनों की मुसलसल परेशानी के बाद आज पहली बार मेरे दिमाग से मेरी बीवी निकल चुकी थी, बल्कि मैं उस लड़की को सोच रहा था। मैं कितनी देर वैसे ही बैठा रहा, यहाँ तक के दिन निकल गया और वो लड़की भी जाग गई। मैं उसे उसी तरह ही देखता रहा, न जाने उसके जिस्म पर जो था उसका क्या मामला था। मुझे शदीद हैरत हो रही थी, आखिर उस लड़की का राज क्या था। आंखें खोलकर जब उस लड़की की नज़र मुझ पर पड़ी तो वो चौंक गई और हैरत से मुझे देखने लगी और फिर बोली कि शायद तुम मेरे जागने का इंतज़ार कर रहे हो, तुम्हें मुझे जगाकर तलाक देकर चले जाना चाहिए था। मैं अमूमन देर से ही उठती हूँ, तुम्हें अपनी बीवी का ऑपरेशन भी करवाना था। लड़की परेशानी से बोल रही थी। मुझे लगा कि वो अभी भी नींद में है क्योंकि उसने ख़ुद को चादर से छुपाया नहीं था। तभी वो लड़की भी मेरी मुसलसल नज़र खुद पर महसूस करके बुरी तरह चौंक गई। फिर नागवारी से बोली, तुम इस तरह जम कर क्यों बैठे हो? क्या तुम भूल गए हो कि हमारे दरमियान क्या तय हुआ था? तुमने मेरे साथ सिर्फ हलाला करना था और मुझे तलाक देकर यहाँ से चले जाना था। तुम इस तरह क्यों बैठे मुझे देख रहे हो? तुम मुझे तलाक दो और यहाँ से जाओ, अब हमारे दरमियान कोई ताल्लुक़ बाकी नहीं है। लड़की मुझे सख्ती से कह रही थी। शायद उसे लगा कि उसे देखकर मेरी नीयत ख़राब हो चुकी है। मैंने गहरा सांस लिया और उसे बोला कि फ़िक्र मत करो, मैं इतना कमज़ोर नफ्स का मर्द नहीं हूँ कि एक रात में तुम पर दिल दे बैठूँ।
میں اپنی بیوی کے ساتھ بہت وفادار ہوں اور مجھے اپنی بیوی بہت عزیز ہے۔ میرے الفاظ پر وہ لڑکی گہرے سوچوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ میرے یوں دیکھنے کی وجہ سے تمہارا جسم نہیں ہے، یہ تم بھی جانتی ہو کہ میں کیوں اس طرح ٹھٹک گیا ہوں۔ کیا تم مجھے بتا سکتی ہو یہ سب کیا ہے؟ میرے سوال پر اچانک اس لڑکی کو جیسے ہوش آیا۔ وہ پوری طرح گڑبڑا کر اپنی چادر خود پر لپیٹ گئی اور مجھے کھڑی نظروں سے گھورتے ہوئے بولی کہ اے تم اپنی حد سے آگے مت بڑھو، یہ مسئلہ تمہارا نہیں ہے، تم یہاں سے جاؤ۔ مگر میں وہاں سے جانے کو تیار نہیں تھا۔ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ جب تک تم مجھے جواب نہیں دو گی یہاں سے میں نہیں جاؤں گا۔ لڑکی میرے سوال پر پریشان ہو گئی۔ اسے میں ایک سادہ سا مرد لگا تھا جو اس کے حکم کی تعمیل کرتا، جیسا وہ کہتی اور ویسا کر کے یہاں سے چلا جاتا۔ مگر میں اس وقت جس سنجیدگی سے اسے دیکھ رہا تھا یہ بات اسے بھی پریشان کر رہی تھی، اور پریشان تو میں بھی ہو چکا تھا۔ مجھے لگا کہ اس لڑکی کے ساتھ کوئی بہت بڑی گڑبڑ ہے۔ لڑکی بولی کہ کیا تمہیں واپس جانے کی جلدی نہیں ہے؟ تم نے اپنی بیوی کا آپریشن بھی کروانا ہے۔ میں بولا کہ مجھے اپنی بیوی کا آپریشن کروانا ہے، مگر میں یہاں سے جاتے ہوئے تمہیں طلاق دے کر نہیں جاؤں گا، تم بھی میری بیوی ہی رہو گی۔ میں جب تک تم سے سچ نہیں جان لوں گا میں تمہیں ہرگز آزاد نہیں کروں گا۔ میری بات پر وہ لڑکی گھبرا گئی اور چیختے ہوئے بولی کہ تم مجھے دھوکہ دے رہے ہو، تم بھی نفس پرست ان مرد نکلے، تمہاری نیت آج مجھ پر خراب ہو چکی ہے۔ تم نے شاید اپنی پوری زندگی میں مجھ جیسی لڑکی نہیں دیکھی ہوگی، جبکہ تمہیں میں اتنی آسانی سے مل گئی۔ وہ بولی کہ تمہیں اس کام کے پیسے ملے ہیں، اگر تم نے میرے ساتھ کوئی چالاکی کرنے کی کوشش کی تو میں یہ پیسہ واپس لے لوں گی تم سے۔ تو میں نے اسے بولا کہ میں نے تمہارا مطالبہ اور پیسے کو نہیں بلایا، نہ میں یہ بولا ہوں کہ ہمارے درمیان کیا طے ہوا تھا۔ مجھے سب یاد ہے اور میں اب بھی تمہیں طلاق دینے کو تیار ہوں اگر تم مجھے سچ بتا دو۔ وہ لڑکی میری ضد پر بری طرح زچو ہو گئی اور بولی کہ میں پاگل تھی کہ تم جیسے مرد کو خود پر سوار کر بیٹھی۔ تم مجھے خواہ مخواہ اپنی بیوی سمجھ کر روکے جا رہی ہو، جبکہ ہمارے درمیان صرف حلال کی بات طے ہوئی تھی۔ میں نے مضبوط لہجے میں بولا کہ تمہیں چھونے پر اپنا ارادہ نہیں بدلا ہے میں نے، لیکن اس وقت میں یہاں سے جا رہا ہوں، اپنی بیوی کا پہلے علاج کروانا چاہتا ہوں، تم خود ہی دیر کر رہی ہو۔ میں نے یہ گھر دیکھ لیا ہے، میں یہاں پر دوبارہ واپس آؤں گا، اگر تم نے اس گھر سے کہیں جانے کی کوشش کی تو تم خود پھنسو گی، کیونکہ تم اب بھی میرے نکاح میں ہو اور تم یہ سب جانتے ہوئے اپنے شوہر کے پاس واپس نہیں جا سکو گی۔ میں نے اسے کہا کہ میں پریشان نہیں ہوں، میں ایسا ویسا مرد نہیں ہوں، نہ ہی میری تم پر کوئی نیت خراب ہوئی ہے۔ میں اپنی بیوی سے واقعی بہت محبت کرتا ہوں، مجھے صرف سچ جاننا ہے، اسے جاننے کے بعد میں تمہیں فوراً طلاق دے دوں گا۔ مجھے بھی تم سے مزید کوئی واسطہ نہیں رکھنا، تم جہاں بھی جاؤ میرے سے کوئی مطلب نہیں ہے۔ وہ لڑکی میری باتوں سے پریشان ہو گئی، مگر اس کا انداز بتا رہا تھا کہ وہ مجھے کوئی بھی بات بتانے سے کترا رہی ہے۔ میں پلٹ کر وہاں سے چلا گیا اور لڑکی مجھے آوازیں دیتی رہی، مگر میں نے اس کی کوئی آواز کا جواب نہیں دیا۔ میں بری طرح الجھا وہاں سے روانہ ہوا اور ایک ٹیکسی لے کر اپنے گھر پہنچا۔ میری بیوی کی حالت بہت زیادہ خراب ہو چکی تھی اور بچے رو رو کر بے حال ہو چکے تھے۔ میری بیوی مجھے بھیگی آنکھوں سے دیکھنے لگی، اسے یہی لگ رہا تھا کہ میں اسے چھوڑ کر جا چکا ہوں۔ میں نے اپنی بیوی کو ٹیکسی میں لٹایا اور اپنے بچوں کو وہیں قریب گھر میں رہنے والی اپنی خالہ کے پاس چھوڑ کر میں اپنی بیوی کو شہر لے آیا۔ اسے ہسپتال میں داخل کروا کر میں نے آپریشن کی رقم جمع کروائی۔ ڈاکٹر نے فوراً اس کا آپریشن کر دیا۔ میں پورا دن وہیں بیٹھا رہا اور حیرت کی بات تو یہ تھی کہ میں اپنی بیوی کی پریشانی کے ساتھ ساتھ میرے دماغ پر وہ لڑکی بھی بری طرح سوار تھی۔ اس لڑکی کا جسم یاد آ رہا تھا جو میں اس کے جسم پر دیکھ چکا تھا۔ وہ بات مجھے بھول نہیں رہی تھی، میں چاہ کر بھی خود کو سوچنے سے روک نہیں پا رہا تھا۔ میں نے خود کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ میں اس لڑکی کو طلاق دے کر جان چھڑا لوں، میرا اس سے مسئلہ نہیں ہے، مگر میں ایسا نہیں کر پایا تھا۔ دن کے دوسرے حصے میں 4-5 گھنٹوں کے صبر آزما کر انتظار کرنے کے بعد ڈاکٹر نے مجھے خوشی کی نوید سنائی کہ میری بیوی کا آپریشن کامیاب ہو گیا ہے اور وہ اب صرف دواؤں کے زیر اثر پرسکون نیند سو رہی ہے۔ میں خوش ہو گیا۔ میں نے ایک نظر اپنی بیوی کو دیکھا۔ ڈاکٹر نے مجھے کچھ ہدایت دیتے ہوئے سمجھایا کہ اب 2-3 دن میری بیوی کو ہسپتال میں ہی رہنا ہوگا تاکہ ہم اس کے چیک اپ وغیرہ کرتے رہیں۔
फीस मैं पहले ही जमा करवा चुका था। मुझे मज़ीद परेशानी नहीं रही थी। बीवी ने भी कई घंटे नींद में ही पड़े रहना था। डॉक्टर मुझे ये बता चुका था कि मैं वहाँ अस्पताल से निकला और फ़ौरन उसके घर पहुँच गया। मुझे रह रह कर ख्याल आ रहा था कि शायद वो लड़की वहाँ से भाग चुकी होगी, मगर जब मैं अंदर गया तो ये देखकर मुझे सुकून हुआ कि वो लड़की अब भी वहीं मौजूद थी। वो सर पकड़ कर उस सोचों में गुम बैठी थी और मुझे उसे देखकर बिल्कुल हैरत नहीं हुई थी। वो अभी तक उसी कमरे में बैठी हुई थी। उसकी परेशानी बजा थी जो मैं उसके सर पर सवार हो चुका था। मैं जानता था कि उसने क्यों यह हलाला किया था। यकीनन उसका शौहर दोबारा निकाह के लिए बाजी कर रहा था। मुझे देखकर वो लड़की तीर की तरह मेरी तरफ पहुंची और चीखती हुई बोली कि मुझे तलाक दो, वरना तुम मारे जाओगे। अगर तुमने मज़ीद मुझे अपने साथ लटकाए रखा तो मेरा कुछ नहीं बिगड़ेगा, बल्कि तुम्हें मार कर मुझे बेवा कर दिया जाएगा। तुम्हें लगता है कि मेरा शौहर कोई आम इंसान है? उस लड़की के अल्फाज पर मैं दंग रह गया। सुबह रो रो कर पागल हो रही थी वो और गुस्सा कर रही थी। अब मुझे धमकाने लगी थी। मेरा ख्याल बिल्कुल ठीक ठाक था। मैंने उस लड़की से कहा कि मैं अल्लाह के सिवा किसी से नहीं डरता। अगर अल्लाह ने मेरी मौत रखी है तो मुझे मौत आ जाएगी, और अगर मेरी ज़िंदगी बाकी है तो चाहे उसका शौहर कुछ भी कर ले, मैं ज़िंदा ही रहूँगा। मैंने उसे कहा कि मैं अब भी तुमसे वही बात करूँगा, तुम मुझे सब बता दो तो मैं यहाँ से चला जाऊँगा। मगर वो लड़की मुझे कुछ बताने को तैयार नहीं हुई थी और परेशान होती रही। मगर इस बार मैं भी डट की चुका था कि ऐसे इस लड़की को जाने नहीं दूंगा कि पहले रोज़ जब मैंने इस लड़की का वजूद देखा था तो मैं बुरी तरह घबरा गया था। उस लड़की की पुश्त पर ब्लेड से लिखाई की हुई थी और वो अल्फाज मुझे दंग कर गए थे, जो कि वहाँ उसकी पुश्त पर हलाला के नंबर लिखे हुए थे और आखिरी नंबर था कि 7वां हलाला, यानी मैं उस लड़की का 8वां हलाला करने वाला मर्द था। मुझे ये बात उसी रोज़ से बुरी तरह चुभ रही थी। मेरी इंसानियत ये गवारा नहीं कर रही थी कि मैं उस लड़की को यूं ही छोड़ देता। मैं जानता था कि वो लड़की ख़ुद अपने वजूद पर वो अल्फाज नहीं लिखती होगी। यकीनन कोई और था जो उसके साथ ऐसा कर रहा था, और वो कोई और नहीं उसका शौहर ही हो सकता था। उसके बाद पूरे 7 रोज़ मेरी बीवी अस्पताल में बेहतर की तरफ मैल होती रही और मैं उसी लड़की के सर पर सवार रहा था। मैं उसे तलाक ना देने की कसम खा ली थी। पूरा हफ्ता गुजर जाने के बाद भी जब मैंने उस लड़की का मुतालबा नहीं माना और अपने अल्फाज पर कायम रहा तो 7वें रोज़ उस लड़की ने रोते हुए मुझे सब कुछ बता दिया। उसने बताया कि वो एक दरमियानी तबके से घर से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की है और वो लड़का उसके स्कूल में पढ़ता था। दोनों को मोहब्बत हुई और शादी कर ली, लेकिन शादी के बाद वो उसे हर किस्म की अजियत देने लगा और रोज़ाना उस पर तशद्दुद करता। जब वो चीखती तो वो बहुत खुश होता। वो बोली कि मेरी शादी को मुश्किल साल हुआ है, मगर मेरा शौहर न जाने कितनी बार मुझे जानबूझकर तलाक देकर दूसरे मर्दों के साथ हवाले कर देता है और सख्ती से बोलता है कि मैं हलाला करके उसके पास आऊँ, और जब मैं हलाला करके उसके पास पहुंच जाऊं तो दिलेर से मेरी पुश्त पर हलाले का नंबर दर्ज कर देता है। मैं तकलीफ़ से चिल्लाने लगती हूं तो खुशी से कह लगाता। न जाने उसे कैसे मुझे तकलीफ़ देकर तस्कीन मिलती है, लेकिन मैं गरीब की बेटी हूं। मेरी और भी बहनें हैं। अपने घर वालों की इज्जत के लिए मजबूर हूं, क्योंकि उस मर्द से कोई मुकाबला नहीं कर सकती और वो पैसे वाला और बाख्तियार है। वो बोली कि इस बार भी वो मुझे तलाक देकर बैरून मुल्क चला गया था। उसके आने में चंद दिन बाकी हैं, तो मुझे तलाक दे दो ताकि वो मुझे और तुम्हें कुछ ना कहे। मैंने उस लड़की से कहा कि मैं तुम्हारी मदद करूंगा, मगर वो मेरी मदद लेने को तैयार नहीं हुई और बोली तुम मुझे फ़ौरन तलाक दे दो, किसी की मदद नहीं चाहिए मुझे, और अगर तुमने मेरी मदद करने की कोशिश की तब भी ये मेरी दूसरी बहनें और घर वाले उस मर्द के इर्तिकाब का निशाना बनेंगे और मैं ऐसा नहीं चाहती। मैं गरीब की बेटी हूँ, मेरी और भी बहनें हैं। अपने घर वालों की हिफाजत के लिए बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ मैं। उस मर्द से कोई मुकाबला नहीं कर सकती। वो जहनी मरीज़ ज़रूर है, लेकिन उसके पास पैसों की ताकत भी है। वो बोली कि इस बार तुम मुझे तलाक दो, और मजबूरन मुझे उस लड़की को तलाक देना पड़ी। मैं उदास था। वहाँ से वापस आ गया। अपनी बीवी को अस्पताल से डिस्चार्ज करवा कर मैं घर ले गया, मगर मेरे दिमाग से वो लड़की नहीं निकली थी। मुझे उसके लिए बहुत अफसोस हो रहा था। चंद दिन बाद मैं दोबारा उसके घर में गया। मैं आखिरी बार उस लड़की से मिलना चाहता था,
مگر تب مجھے وہاں گیٹ پر کھڑے چوکیدار نے بتایا کہ وہ لڑکی میرے جانے کے بعد پیچھے خودکشی کر کے خود کو موت کے حوالے کر گئی تھی، اور جو مجھے سمجھا رہی تھی کہ اپنے گھر والوں کی حفاظت کے لیے وہ مزید کوئی ایسا ویسا قدم نہیں اٹھانا چاہتی، شاید خود دنیا سے اتنی تک چکی تھی کہ سمجھے بنا ہی اپنی جان لے بیٹھی۔ وہ شاید دوبارہ حلالے کے لیے خود کو تیار نہیں کر پا رہی تھی، جس کی وجہ سے اس نے خودکشی کو اس حلالے پر ترجیح دی تھی۔ میں تھکے تھکے قدموں سے واپس آ گیا۔ میری زندگی اس حلالے کے بعد سے اچھی گزر رہی تھی۔ میری بیوی اب ٹھیک ہو چکی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کو کبھی اس لڑکی کے بارے میں نہیں بتایا تھا، مگر مجھے اس لڑکی کا خیال ابھی تک آتا رہتا ہے، اور اب اس بات کو پورے 5 سال گزر چکے ہیں۔ دوستو، سٹوری ویڈیو پسند ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔